अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ज़िंदगी बेचैन और उदास हो गई है, कोई रास्ता नज़र नहीं आता। बाज़ औक़ात हम एक ऐसी ज़िंदगी गुजारते हैं जो गम और परेशानी से भरी होती है। हम बेचैन होते हैं, हमें बहुत सी मुश्किलात का सामना होता है और हम खुश नहीं होते। उदासी हमें घेर लेती है और हम हर चीज़ से मायूस हो जाते हैं। हम सोचते हैं कि ये सब हमारे साथ क्यों हो रहा है और हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आता। लेकिन अल्लाह हमें एक ऐसा रास्ता दिखाता है। वो कहता है कि मेरे कलाम की तरफ रुजू करो, मेरी वही की तरफ लौटो। अल्लाह हमें उस रहनुमाई की तरफ रुजू करने को कहता है जो उसने हमें भेजी है। वो क्या है? वो वही है। अगर आप कुरान की तिलावत सुने तो आपको फ़ायदा होगा, अगर आप कुरान को समझने की कोशिश करें तो आपको फ़ायदा होगा। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जब आप कुरान की हिदायतों पर अमल करेंगे तब आपको सुकून और इत्मीनान नसीब होगा। अल्लाह आपको आपकी मुश्किलात से निकाल देगा और आप समझने लगेंगे कि अगर मेरी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें मौजूद नहीं हैं तब भी मैं मुतमईन हूँ, क्योंकि ये अल्लाह की मर्ज़ी है। आप अपनी मुश्किलात के साथ जीना सीख जाएंगे। आप ये समझने और महसूस करने लगेंगे कि सब्र के बदले अल्लाह ने आपके लिए जो इनाम रखा है वो बहुत अजीम है। बहुत सी चीज़ें हमारे इख्तियार में नहीं होती, कुछ चीज़ें ऐसी नहीं होती हैं जिन्हें अल्लाह ने हमारे इख्तियार में एक हद तक दिया है। अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ, ये भी अल्लाह की इजाज़त से हो रहा है। अल्लाह चाहे तो ये सब रुक सकता है, लेकिन उसने मुझे ये मौका दिया और मैंने अपनी कोशिश की। तो अल्लाह ताला इस बात का ज़िक्र करते हैं कि क्यों कभी कभार लोगों की ज़िंदगी इतनी तंग हो जाती है कि वो महसूस करते हैं जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया हो। इस आयत पर बात करने से पहले मैं ये ज़िक्र करनी चाहूँगी कि ये किसी भी शख्स के साथ हो सकता है, चाहे वो नेक हो या गुनहगार। गमगीन होना किसी भी तरह ईमान की कमी को ज़ाहिर नहीं करता, लेकिन बाज़ औक़ात ये गम एक हद से तजावुज़ कर जाता है। ऐसे में आपका ईमान और यकीन आपके गम को किसी हद तक कम कर सकता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अगर आप गमगीन हैं तो आपके पास ईमान या यकीन की कमी है। अल्लाह ताला सूरह ताहा की आयत नंबर 124 में उन लोगों का ज़िक्र करते हैं जो वही से मुँह मोड़ लेते हैं, जो नसीहत कबूल नहीं करते और जो अल्लाह के ज़िक्र से दूर हो जाते हैं। अल्लाह फरमाता है कि जो कोई मेरे ज़िक्र से रद्दनी करेगा उसकी ज़िंदगी तंग हो जाएगी। यहाँ लफ्ज़ जंग का इस्तेमाल किया गया है, जो एक तंग, अफसरदा और इंतहा तकलीफ़ दे ज़िंदगी की अक्कासी करता है। यहाँ तक कि अगर किसी के पास दुनिया की तमाम नेमतें हों फिर भी वो मुतमईन होगा। इसका मतलब ये नहीं कि हर किस्म का डिप्रेशन ईमान की कमी की वजह से है, बल्कि इसका मतलब ये है कि कुछ लोग जिनकी ज़िंदगी में सुकून और खुशी का फुकदान होता है, उनके इस हाल की एक वजह ये हो सकती है कि वो अल्लाह की याद और नसीहत से दूर है। कुरान ये नहीं कहता कि जो गमगीन है वो नसीहत से दूर है, लेकिन ये ज़रूर कहता है कि जो नसीहत से मुँह मोड़े वो सुकून और खुशी से महरूम रहेगा। ये बहुत नाजुक मामला है, क्योंकि कुछ लोग इसे गलत समझ लेते हैं और कहते हैं और तुम अफसरदा हो क्योंकि तुम्हारा ईमान कमज़ोर है। लेकिन ऐसा हमेशा ज़रूरी नहीं होता। लोगों की ज़हनी सेहत के मसाइल इसलिए नहीं होते कि उनका ईमान कमज़ोर है, ये कभी कभी सिर्फ़ इंसानी मसला होता है। ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दबाव हो सकता है, या कोई मुश्किल हालात पेश आ सकते हैं, या कुछ और मसला हो सकता है। इन सब के लिए माहिरीन से मदद लेना ज़रूरी होता है। साथ ही दीन की समझ रखने ये बता सकते हैं कि हमें अपनी रूहानी हालत पर भी तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारी बेसुकूनी की वजह ये हो सकती है कि हमने अल्लाह से मुँह मोड़ लिया है। ऐसा हो सकता है यही वजह है कि जब लोग इस्लाम कबूल करते हैं तो उन्हें बहुत सुकून मिलता है, वो खुशी महसूस करते हैं, हालांकि उनके पास पहले हर तरह की आज़ादी थी कि जो चाहे करे। उन्हें
خود کو ٹیٹو سے بھر لیا، شراب پیتے تھے، کلبوں میں جاتے تھے اور ان کے لیے حرام اور حلال کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی، لیکن اس سب کے باوجود وہ خوش نہیں تھے، ان کی زندگی میں حقیقی سکون نہیں تھا۔ اللہ فرماتا ہے اپنی زندگی کو اللہ کے حکم کے مطابق گزارو، اپنے خالق کے احکام کی پیروی کرو، اس سے تمہیں ان سب مسائل کا حل ملے گا۔ اگر تم مومن ہو تو وہی کرو جو اللہ کو خوش کرے، تو تمہیں سکون حاصل ہوگا۔ ان لوگوں کو دیکھیں جن کی عادت اچھی ہوتی ہے، ان کے چہروں سے ہی پہچانا جا سکتا ہے کہ وہ پرسکون اور خوشحال زندگی گزار رہے ہیں، وہ اپنی زندگی کو ایک اچھے طریقے سے چلاتے ہیں۔ اس لیے اللہ حقیقی مومن کو بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ وہ زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں، ان کے طرز عمل سے فوراً ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لوگ اللہ کی عبادت گزار ہیں، اور فوراً پہچان لیے جاتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ کے بندے ہیں۔ جب کوئی شخص اپنے آپ کو یا شیطان کو اپنا معبود بنا لیتا ہے تو اس کی زندگی میں کچھ نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ یہ نشانیاں بتاتی ہیں کہ وہ شخص اپنے آپ سے بھی دور ہو گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حقیقی ایمان عطا فرمائے اور ہمیں حقیقی فرما بردار بنائے۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے کہ جو شخص ہماری وحی سے منہ موڑتا ہے اس کی دنیاوی زندگی تنگ اور بے سکون ہو جائے گی۔ اس سے بھی بدتر یہ ہے کہ قیامت کے دن وہ شخص نابینا اٹھایا جائے گا، وہی دیکھ نہیں سکے گا، کہے گا اے رب ہم یہاں کیوں نہیں دیکھ سکتے، حالانکہ ہم زمین پر دیکھ سکتے تھے، آپ نے ہمیں دوبارہ زندہ کیا ہے لیکن ہماری بصارت غائب ہے، ہم دیکھ نہیں سکتے۔ اللہ تعالی جواب دے گا دنیا میں ہماری نشانیاں تمہارے پاس آئیں لیکن تم نے انہیں نظر انداز کر دیا، جیسے تم نے انہیں دیکھا ہی نہیں۔ آج ہم نے تمہیں اندھا بنا دیا ہے کیونکہ تم نے ہماری وحی کو اہمیت نہیں دی، تم نے دنیا میں ہمیں بھلایا، آج ہم تمہیں بھلا رہے ہیں۔ تو جب کوئی شخص اللہ کے ذکر سے منہ موڑتا ہے، سورہ طٰہٰ کی اس آیت میں 2 باتیں ذکر کی گئی ہیں جن سے وہ شخص دوچار ہوتا ہے۔ دنیا میں اس کی زندگی بس سکون ہو جائے گی، جیسے ہر طرف تنگی ہو، آخرت میں وہ نابینا اٹھایا جائے گا کیونکہ اس نے دنیا میں اللہ کی نشانیاں کو نظر انداز کیا۔ وہ اسے دیکھتا تھا، پڑھتا تھا، سنتا تھا، سمجھتا تھا، لیکن پھر بھی اس سے منہ موڑ لیتا تھا۔ اگر ایسا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم تمہیں نابینا اٹھائیں گے، اور جب وہ وضاح پوچھے گا تو صاف بتا دیا جائے گا کہ تم نے ہماری وحی سے منہ موڑا تھا، آج ہم تم سے منہ موڑتے رہے ہیں، تم نے جان بوجھ کر نظر انداز کیا تھا، آج ہم تمہیں بھلا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرے جو اللہ کی ہدایت اور ذکر سے منہ موڑتے ہیں۔ اللہ ہمیں ہدایت پر چلنے کی توفیق دے اور ہماری زندگی کو سکون اور برکت سے بھر دے، آمین ثم آمین۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کر کے شیئر ضرور کر دیں، کیونکہ اچھی باتیں شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ اسی طرح کی اور نئی ویڈیوز ہم بناتے رہیں گے انشاءاللہ، اور بہتر کر کے بناتے رہیں گے، اور آپ کے دل کو سکون اور آپ کے دل کو اطمینان پہنچاتے رہیں گے۔ تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا اور دوسروں تک پہنچانا مت بھولیں، اور اللہ پر یقین کر کے دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ دعا کرنا نہ بھولیں، پھر چاہے آپ کتنی بھی بڑی مشکلات میں کیوں نہ ہوں، آپ کتنی بھی غم زدہ کیوں نہ ہوں، آپ کو اللہ پر یقین رکھ کے، توکل کر کے اور صبر کر کے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے، کیونکہ وہی ہمارا رب ہے، ہمیں اسی سے مانگنا ہے اور وہی دینے والا ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا کرتے رہیں، آخری حد تک کرتے رہیں، وہی دے گا، وہی دے گا، وہی دے گا۔ اللہ پر یقین رکھیں اور دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا ایک دن۔ تو آپ لوگ بالکل بھی پریشان نہ ہوا کریں، میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہی رہتا ہے کہ آپ کے دلوں کو سکون آ جائے۔ تو ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔